अल्लाह अकबर ठहर ठहर के पढ़ना है, अल्लाह अकबर। और तसव्वुर यह हो कि मेरे हुजूर ने फरमाया एक ऊंट ज़बह करने का सवाब मिलता है, एक ऊंट ज़बह करने का सवाब, ज़बह करने का, और ज़बह किया, टुकड़े टुकड़े किए, फिर उसको तकसीम किया इस तसव्वुर के साथ, इस कैफियत के साथ, अल्लाह अकबर, बस हो गया, ऊंट ज़बह हो गया। रब सच्चा, उसका वादा सच्चा, रब सच्चा, उसका हबीब सच्चा, रब सच्चा, जिब्रील और वही सच्ची, रब सच्चा, रब का नाम अल्लाह अकबर सच्चा। बस इस तसव्वुर के साथ। और आपको इल्म है, मैं वाकया फिर दोहरा दूं, मैं छोटा सा था, एक ताया जी होते थे रहमतुल्लाह अलैह, मुझसे कहने लगे नमाज में मस्जिद में नहीं आए, एक तो मैं बुखार था, तबीयत खराब, कहा 300 ऊंट ज़बह कर देता, सदका कर देता तो ठीक हो जाता। मैं देखा 300 ऊंट, को 300 मुर्गी कहे, वो 300 अंडे कहे, हो जाते हैं लेकिन बज़ाहिर तो मैंने कहा 300 ऊंट, कहे हाँ। ताया जी जो थे वो 3 ज़बानें बोलते थे चल चल के, एक उर्दू, एक रांगड़ थे, और एक जो है वो मेवाती बोलते थे, 3 ज़बानें वो मिक्स बोलते थे। तो मुझसे कहने लगे कि ये कर ले, और फिर तरतीब बताई, अल्लाह अकबर जब पढ़, एक अल्लाह अकबर पे एक ऊंट सदका हो गया, ज़बह हो गया, टुकड़े हुए, लोगों को तकसीम कर, इस तसव्वुर के साथ कि मैं तकसीम कर रहा हूं, फिर अगला अल्लाह अकबर पढ़। इसमें 5-10 मिनट ज्यादा लग जाएंगे, पर तीर निशाने पे लगे, 5-10 मिनट ज्यादा लगेंगे। देखें, ये तस्बीह है मेरी, मिसेस बन, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, सवाब मिल रहा है, अल्लाह अकबर। और मैं वाज़ेह कह रहा हूं अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, पढ़ रहा हूं, ये मैंने कोई 10-20 दफा पढ़ ली। एक है अल्लाह अकबर तसव्वुर के साथ, इस्तिहज़ार के साथ, जिक्र अल्लाह का, ध्यान किसका, बस इस ध्यान के साथ, जिक्र अल्लाह का तो ध्यान भी अल्लाह। एक ऊंट ज़बह हो गया, जिससे मोहब्बत हो ना, जिससे मोहब्बत हो तो उसकी कड़वी कसैली भी अच्छी लगती है। मुझे सबसे पहले उंगली पकड़ने वाले ये थे, और उसके बाद उस दिन एक साहब आए, 70, 75, 80 से करीब पहुंचने वाले हैं। मुझे ना एक गाली दी, और नंगी गाली दी, और नंगी गाली दे के कहने लगे मस्जिद के लिए इतने लाख दे। मैं कहा ठीक है, मैंने वो दे दिए। मेरे बेटों ने उनके पांव को तेल लगाया, मैंने उनकी खिदमत की, और हदिये बड़े बड़े बना के पेश किए, और उनने जितने मांगे वो दे दिए। सच पूछें, आज भी वो गाली जब दिल में आती है तो उनके लिए एहतराम की नजरें झुक जाती हैं। हाँ, क्यों? वो शख्स था जिसने मुर्शिद से पहले मेरी उंगली पकड़ी थी। वो बाबा बूढ़ा हो गया, शुगर है, ये तकलीफ है, कुछ बीमारी उन्हें लपेट में ले लिया, फकीर दुर्वेश है, और नेकी और तकवे का वाकई इमाम है। अब भी कहने लगे, वो मैं आ रहा था तो मुझे कहने लगे आप हकीम साहब के पास जा रहे हैं तो उनसे कहना हमारी मस्जिद बन रही है। फिर गाली दे के कहने लगे हाँ मैं उससे कहूंगा। अच्छा, मैं ठीक है ठीक है, कितना चाहिए? इतना दे दे, मैं हो गया, इतने लाख दे दे, मैं हो गया।
मेरे बेटे खड़े थे, मेरे मुंह को देखने लगे कि बाबा जी ने गाली दी, और गाली भी सवा मन की थी। मैं कहा बेटा है कौन, है कौन जिसकी नस्लों का मैं एहसान नहीं भूल सकूंगा। उसने मुझे उंगली पकड़ी थी, उंगली पकड़ी थी, और उस वक्त गालिबन मैं 14 या 15 साल का था गालिबन। हमें कोई याद दहानी कराने वाला मिल जाए, फिर उसके लिए दिल में एहतराम हो, इकराम हो, इकराम हो। तो एक दफा अल्लाह, कहीं अमल न रह जाए, अमल को पूरा बता दूं, एक दफा अल्लाह अकबर, बस एक दफा। कितनी दफा? एक दफा क्या पढ़ेंगे? इस तसव्वुर के साथ मेरे रब ने अपने हबीब की जुबान से वादा फरमाया है, और सच्चा वादा है। एक ऊंट ज़बह हुआ, टुकड़े हुआ, मैंने सदका कर दिया, अब अगला सदका करता हूं, अल्लाह अकबर। फिर इस तसव्वुर के साथ कहने लगे मुझे वो साहब जो हम सफर कर रहे थे पहाड़ों का, कश्मीर, फिर कश्मीर से आगे फिर हम पहुंचे वहां बालाकोट मानसेरा की तरफ, तो मुझे कहने लगे वो साहब, कहने लगे कि कोई दुनिया का अटका हुआ काम है, भटका हुआ बंदा है, कोई मुश्किल है, मैं 300 ऊंटों के सदके करता हूं, कभी हर नमाज के बाद, कभी दिन में 3 दफा, कभी 5 दफा, कभी 4 दफा, कभी सुबह शाम, मैं बैठ के कर लेता हूं। बस मुझे पता है कि मेरा काम हो जाना है, मुझे पता है कि मेरा काम हो जाना, और हो जाता है। अब सोचें कि 300 ऊंट, उसकी कतार कितनी लंबी होगी, फिर 300 ऊंट को ज़बह करना, और फिर ऊंट का गोश्त, फिर ऊंट की हड्डी और ऊंट का खून, उसके बारे में तो एक इलादा पूरी तारीख है, उसके पूरे फवायद हैं जो बड़ी मुस्तनद सबूत के साथ किताबों में, उस तो पूरा एक निजाम है। मैं सदका कर देता हूं, काम हो जाते हैं। देखें, ये याद दहानी से सब मिला। मुझे बाबा जी ने बताया, जब मैं छोटा था मुझे बाबा जी ने बताया ये पढ़ ले, फिर मैंने पढ़ा और मुझे सेहत राहत मिली, फिर मैंने बताना शुरू किया। आज भी आज भी आज भी मैं बता रहा हूं, और मुसलसल बता रहा हूं। देखें, जो सबक होता है ना, उसको बार बार बताने में शर्म नहीं होती। क्यों? रोज उस्ताद वही सबक सुनता है, रोज उस्ताद वही सबक सुनता है, रोज उसे सुनता है, तो उसको बताना, याद करना आर नहीं होता। अल्लाह अकबर का ये फायदा, ये तो सुना, अरबी नस्ल का एक घोड़ा, अल्लाह जन्नत में एक दरख्त लगाता है और उसका साया बड़ा कितना है, अरबी नस्ल का एक घोड़ा 100 साल तक उस दरख्त के साये के नीचे दौड़ता रहे, उसका साया खत्म नहीं होगा। जो एक दफा पढ़ेगा, फिर कहो, फिर कहें, एक दफा जो अल्लाह अकबर कहते, ये रिवायत है, सरकार का फरमान। और सुने, जो एक दफा अल्लाह अकबर कहते हैं, तराजू आधा भर जाता है। और तराजू कितना बड़ा होगा क़यामत के दिन? फरमाया उस तराजू में सारी जमीन, सारे आसमान, सारे पहाड़, सारे दरिया, सारे समंदर, सारी गैलेक्सी, सारी कहकशाएं अगर रख दें
ایسے ہے جیسے ایک گیند، اور بعض روایات میں ایسے ہے جیسے ایک رائی کا ذرہ۔ وہ اتنا بڑا ترازو ہوگا، جب بندہ ایک دفعہ اللہ اکبر کہتا ہے آدھا ترازو بھر جاتا ہے، آدھا آدھا بھر جاتا ہے۔ اور پھر فرمایا ایک اور روایت میں مفہوم کہ ایک دفعہ جب بندہ اللہ اکبر کہتا ہے، اللہ اکبر کہتا ہے، فرمایا کہ ایک اونٹ ذبح کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ کہا میرا کوئی کام ہو بس پھر میں بیٹھ جاتا ہوں، بیٹھ جاتا ہوں۔ پھر مجھے پتا ہے کہ اب میں نے 3 تسبیح اول آخر 3 دفعہ درود پاک اور 3 تسبیح تیہان والی پڑھنی ہے اللہ اکبر کی، اور 300 اونٹوں کا صدقہ کرنا ہے، اور اللہ نے میرا یہ کام کر دینا انشاءاللہ۔ یہ سبق اسے کہاں سے ملا؟ اس یاد دہانی سے ملا، نہ چھپانے سے ملا، ایک اندر کے درد اور غم سے ملا، ایک دل کے درد سے ملا، جو مجھے ملا، جو میرا ہے وہ تیرا ہے، وہ جو تیرا ہے سارے عالم کا ہے، یہ ایک پیغام ملا۔ ایک صاحب مجھے یہاں ان کی کپڑے کی دکان تھی، کپڑے کی دکان تھی، بڑا عرصہ ہوا مجھے بتانے لگے، کہنے لگے 300 دفعہ اللہ اکبر، 300 دفعہ اللہ اکبر۔ میں جب پڑھتا ہوں اور اس تصور کے ساتھ پڑھتا ہوں، پورے دھیان کے ساتھ، کہنے لگے میرا ڈرائیور گاڑی چلاتا ہے، میں سر جھکا کے تسبیح لے کے 300 دفعہ اللہ اکبر گھر سے دکان پہ آتے ہی پڑھ لیتا ہوں۔ کہا کہ مجھے آدھا گھنٹہ لگتا ہے، کہا کہ پڑھوں تو 300 دفعہ اللہ اکبر 10 منٹ میں پڑھ سکتا ہوں، میں آدھے گھنٹے میں پڑھتا ہوں۔ اور پھر اللہ پاک سے میں اپنی مرادیں عرض کرتا ہوں کہ یا اللہ تیرے حبیب کا فرمان، تیرا فرمان کہ ایک بار اللہ اکبر سے یہ ملے گا، اللہ مجھے عطا فرما دے۔ کہا کبھی جلدی کبھی دیر، اور خود ہی کہنے لگے جب دیر ہوتی ہے تو مجھے اپنے اوپر احساس ہوتا ہے میرے مانگنے، میرے گڑ گڑانے اور میری طلب میں کمی ہے، اس کریم شہنشاہ کے دینے میں کمی نہیں۔ میرے مانگنے، میرے گڑ گڑانے اور میری طلب میں کمی ہے۔ کون ہے جس کو اللہ اکبر نہیں آتا؟ کون ہے جو اللہ اکبر پڑھ کے نہیں مجھ کو ملتا؟ مجھے جہاز میں ایک صاحب ملے، 97 کی بات ہے، میں ملتان سے 737 تھا، اور اس میں مجھے یاد ہے روسی عملہ تھا، رشین تھے، PIA کا تھا، کرائے پہ لیا ہوگا شاید۔ میں نے ملتان سے کراچی جانا تھا، مجھے وہاں کے 2 چیزیں یاد ہیں، بلکہ 3 یاد ہیں۔ ایک تو جو جہاز میں کھانا کھلانے والے اسٹیورڈ، ان کا نا نیچے چاول گرا، نیچے چاول اٹھایا، تو میں نے کہا یہ چاول کیوں اٹھا رہے ہیں؟ کہا اسی رزق کی خاطر تو اپنے آپ کو موت کے منہ میں ہیں، ہوا میں ہے نا، کسی وقت جہاز گر جائے، اسی رزق کی خاطر۔ ایک تو یہ واقعہ مجھے نہیں بھولے گا، 97 کا واقعہ ہے، 97 کا واقعہ ہے، اور مارچ تھا، 97 مارچ۔ ایک تو یہ واقعہ۔ دوسرا، میرے ساتھ ایک صاحب بیٹھے تھے، باتیں ہوئیں، کوئی ان کے مسائل تھے، میں نے ان سے کہا کہ آپ اللہ اکبر پڑھیں، مجھے ایسے دیکھ کے کہنے لگے یہ میری سانسوں میں بستا ہے، یہ میری سانسوں میں بستا ہے، یہ میری سانسوں میں بستا ہے۔ مجھے الفاظ یاد ہے۔ تیسرا،
म्यूजिक चल रहा था तो मैंने उससे कहा मैं कि ये तो जरा बंद हो सकता है। अच्छा, मुझे पता नहीं था कि वो जहाज का कप्तान था। तो उसने उस वक्त के बादशाह का इशारा करके कहा, 97 में जो बादशाह था, कह जी ये तो अमीरुल मोमिनीन भी नहीं बंद करा सके। जियाउल हक की तरफ इशारा था। 88 में अपना वो तो खुद हो गए थे। तो अच्छा, मैंने उसको ना इसकी साइंस की एक चीज बताई। कहने लगे मैंने पढ़ी है ये चीज, एक किताब है सुन्नत नबवी और जदीद साइंस, मैंने वो पढ़ी है। मैंने कहा उसका राइटर इसी जहाज में बैठा है। हाँ? कैसे मिलवा सकता हूं? इसी जहाज में बैठा है उसका मुसन्निफ। मैंने कहा इस रंग का टाइटल है इस तरह। हाँ बिल्कुल। मैंने उस बंदे के नाम, ये नाम पूरा लिखा हुआ। कह रहे हाँ। मैंने कहा आपने ये चीज पढ़ी होगी फलां चैप्टर फलां सफे पे। बिल्कुल ठीक है। ये मैंने सुन्नत नबवी जिल्द 2 में हाले दिल में इसका थोड़ा सा तस्करा किया। तो मैंने कहा मैं हूं। ओ, आपसे कैसे बातें करूं? तो मैंने कहा मुझे साथ बिठा लो। हाँ बिल्कुल ठीक। जहाज पीछे उन्होंने सीट निकाली, मुझे बेल्ट दी, जो दिया, जो भी उनका निजाम था। उस जहाज ने मुल्तान से उठना था, सखर जाके उसने टच किया, सखर पे उतरा, सखर से सवारियां ली की, फिर कराची गया। उसने मुझे बताया वो सामने रेडार है, ये खुद इसका है, वो रनवे है, ये चीज है। जो चीज मुझे वहां लगी ना वो बताना चाहता हूं। साथ बैठा था एक उसका असिस्टेंट पायलट का। कहने लगा ये साथ जरूरी होता है। क्यों? कहा मुझे हार्ट अटैक हो जाए, मुझे कोई तकलीफ हो जाए, कुछ हो जाए, जहाज को ये संभालेगा। और फिर जहाज उड़ाने से पहले जो चीज याद दहानी की मुझे और मिली, एक चार्ट था, उस पे कहते थे ये बटन ऑन हो गया। ये लफ्ज मैं कह रहा हूं, उनका तो अपनी इस्तेलाहात थी। वो हाथ रख के कहता था हाँ। जब ये हो गया मैंने कहा ये क्यों है? उसने कहा, इसने कहा ये बटन हो गया और वो ना हुआ। कोई चलती बस तो नहीं थी कि रास्ते में खड़ी हो जाएगी, वो तो नीचे होगी हर चीज। याद दहानी का यह सबक मुझे मार्च 97 से आज तक याद है, आज तक याद है। हम एक दूसरे को याद दहानी कराते रहे, वरना सख्त खतरे में है, सख्त खतरे में है। वो खतरा बीमारियों की शक्ल में, दुखों की शक्ल में, मुसीबतों, हालात की सख्तियां, हासिद, दुश्मन, शर पसंद, उस खतरे में है। एक साहब थे, जादू में बहुत माहिर थे। मैंने 1-2 दफा उनका वाकया सुना है। वो कहने लगे कि किसी बंदे को अच्छी गाड़ी, अच्छी सवारी, अच्छे लिबास में देखो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। कहा कि फिर मेरा जादू का एक अमल होता है। उसने मुझे खुद कहा, उसने कहा जितना मैं नापाक रहूंगा मेरा जादू उतना ताकतवर, काला जादू उतना ताकतवर होगा जितना मैं नापाक रहूं। और कहा कि मैं पेशाब करता हूं ना, तो पेशाब को अपने हाथों में ले लेता हूं, पेशाब को अपने हाथ में लेके उसी को असंजे के तौर पे अपने बदन पे मारता हूं कि मेरा बदन जितना नापाक होगा उतनी मेरी अमल में ताकत होगी, काली चीजें मेरे करीब आएंगी। और रूह की दुनिया के लिए और कमली वाले के लिए जितना मेरा बदन पाक होगा उतना रूह की दुनिया, मन की दुनिया, नूर की दुनिया, जज्बों की दुनिया, कुरान की दुनिया, फरमाने मुस्तफा की दुनिया, उतना नूर, ताकत और उसकी ताकत होगी और उसकी तजल्ली होगी और उसकी बरकत होगी। उसने मुझे कहा, उसने कहा मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, पर मैं क्या करता हूं? कहा मेरे पास एक खोपड़ी पड़ी है इंसान की, उस पर अमल करता हूं, मैं उसका तस्वर करता हूं, उस बंदे का तस्वर करता हूं, इसका एक्सीडेंट हो जाए,
نہ میرا لینا نہ دینا. اسے کہتے ہیں حسد, اسے کہتے ہیں کینہ, اسے کہتے ہیں بغض. حسد جو ہے, آج میں حسد بھی بتا دوں. حسد کسی سے کے بارے میں نفرت ہے, بس یہاں تک اس کی جو سٹیج ہے وہ یہاں تک ہے. نفرت کے بعد اس سے انتقام لینے کا جذبہ ہو, یہ پھر کینہ ہے اور بغض ہے. وہ حسد سے آگے کینے میں نکل جاتا تھا. اس کی اچھی سواری, اس کا اچھا لباس, اس کا اچھا گھر, اس چیز سے مجھے آپ کو کون بچائے گا؟ اللہ پاک نے آپ کو حسن دیا, جمال دیا, خوبصورتی دی, اچھی سواری دی, اچھا گھر دیا, اچھی زندگی دی, عزت دی, دیا. یہ بندہ آپ کی زندگی میں اگر آ گیا اور اس کی نظر آپ کے اوپر پڑ گئی, اور پھر یہ کالی دنیا کا کالا جادوگر تھا, مجھے یہ بتائیں اس کا علاج کس کے پاس ہے؟ مجھے پتا نہیں میرے اوپر وار ہو رہا, مجھے پتا نہیں کہ میں کسی کو نہیں ستا رہا, تو مجھے کوئی کیوں ستائے گا؟ ضروری نہیں کہ میں کسی کو نہیں ستاؤں گا. باولا کتا, اس سے بچنا پڑتا ہے. لکھ لیں میری بات کو, جو کتا باولا ہو نا, اس سے خود بچنا پڑتا ہے, کیونکہ وہ جاتے جاتے کو خود کاٹتا ہے, جاتے جاتے کو خود کاٹتا ہے, اور جس کو کاٹتا جاتا ہے اس کو بھی پاگل کرتا جاتا ہے, اس کو بھی پاگل کرتا جاتا ہے. اس پاگل کتے سے کون بچے جس کو قرآن نے کہا ہے اولئک کالانعام بل ھم اضل. جب بندہ حسد, کینہ اور بغض کی دنیا میں آگے بڑھ جاتا ہے, وہ جانور ہوتا ہے. اور میں نہیں, جانور نہیں, جانور سے بھی اگلی کوئی قسم ہے تو وہ ہوتا ہے بل ھم اضل. سانپ ڈستا ہے, مزہ نہیں آتا, پر اس کا شعبہ ڈسنا ہے. بچھو ڈستا ہے, چاہے اس کے ساتھ لاکھ بھلے کرو, پر وہ ڈسے گا. اس کا کیا حال ہے؟ اس نے مجھے خود کہا. اس نے میرے پاس ایک صاحب آئے, کہا میں نظر لگاتا ہوں, اور میری نظر نشانے پہ لگتی ہے, نشانے پہ لگتی ہے, میں نظر لگاتا ہوں. اور پھر اس نے بھی یہی بات کہی کہ جو بندہ مجھے سلام نہ کرے, یا کوئی مجھے اچھا نہ لگے, یا اس کے پاس کوئی تونگری اور راحت کا نظام الفاظ میرے اپنے ہیں, اس کی بات کا مفہوم بتا رہا ہوں, پھر میں اس کو نظر لگاتا ہوں. اب بتاؤ اس کا کیا حال ہے؟ وہ اس کو نظر لگاتا. ہمارے ایک مخلص ہیں, وہ کہنے لگے کہ ہم حج پہ تھے, عمرے پہ تھے, ہمارے ساتھ ایک بندہ تھا جو چیلنج پہ نظر لگاتا تھا, خبردار کر کے نظر لگاتا تھا, اور اس کی نظر نشانے پہ اس کے واقعات کئی سنائے. تو کہنے لگا کہ ہم نے پائے لیے, ہم 3 بندے تھے, ہمارے سامنے کہیں پائے بنتے تھے سفر میں, 2 بندے تھے, انہوں نے 2 پلیٹیں لی, ہم 2 بندے تھے, وہ 2 بندے تھے, انہوں نے 2 لی, ہم 3 تھے, ہم نے بھی 2 لی. کہنے لگا یہ کھا جائیں گے, 2 بندے ہیں, 2 پلیٹیں ہیں, کھا جائیں گے. کہا ایک دم مجھے جھٹکا لگا, میں کہ نظر لگا دی, اور ہم 3 ہیں, اور ہم بھی 2 پلیٹیں لیں. بس کہا کہ وہ جس پہ نظر پڑی نا اس کی سخت, اس نے منہ میں لقمہ ڈالا اور یوں پکڑا, اور کرسی پہ بیٹھا تھا, یوں دوہرا ہو گیا, اس کے بعد نیچے گر گیا. لوگ اٹھے, کیا ہوا؟ نوالا پھنس گیا, کیا ہوا؟ وہ بندہ وہیں فارغ ہو گیا, مر گیا. کہا ایک دفعہ میرے سامنے غصے میں آیا, ہم چل رہے تھے تو غصے میں آیا, کہا چل پھر آج میں تجھے نظر لگاتا ہوں. میں کہا لگا. ایسے بیٹھ گیا,
اور میں نے دل میں پڑھنا شروع کیا بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. اس نے مجھے ایسے دیکھا اور میں پڑھ رہا ہوں سانس روک کے. اس نے پھر دیکھا کہنے لگا تیرا لگتا ہے مرشد کامل ہے. مرشد نہیں کامل، مرشد کے کملی والا میرا مرشد کامل ہے. ہاں مرشد کامل ایسا ہوئے جڑا لولوں دے وچ وسے ہو، نال نگاہ دے پاک کریندا، نہ صابن سچی کھتے ہو. کہتے لگتا ہے تیرا مرشد کامل ہے. ورنہ میں جس کو نظر، میں نے مجھے جب بتایا نا، میں کہا جس وقت وہ نظر لگا رہا تھا تو اس کی آنکھوں کا نظر کر کے آنکھیں باہر آ جاتی. یہ جو پڑھ رہا تھا نا بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اگر تو اس کی آنکھوں میں جس اصل وہ کیفیات ہوتی ہیں، نظر کیفیات کا نام ہے، وہ کیفیات ہوتی ہیں. میں نے کہا اگر تو اس کے جو ہیں بارش ہے نا تو بارش کے پتنگے چھوٹے چھوٹے چھوٹا کاٹتے ہیں، باقی کوئی چیز ایسی نہیں تھی. تو میں کہا تو اس کی نظروں کو دیکھتا. کس کو دیکھتا؟ نظروں کو دیکھتا. اور نظروں کو دیکھ کر وہ کہتا بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. یوں اس کی آنکھیں ابل کے باہر آنا پڑتی. واقعات ہیں اس کے، اور اس کے تجربات ہیں، بہت زیادہ تجربات. یقین کی طاقت واحد طاقت ہے جو زندگی کے نظام کو ایسے سنبھال اور سنوار کے چلا دیتی. اس طاقت کے پیچھے یقین کی طاقت. کہنے لگا مجھے کوئی مشکل پریشانی ہوتی ہے، بس میں اب بیٹھ جاتا ہوں کہ میں اللہ اکبر پڑھوں گا، پر کس تصور کے ساتھ؟ جو میں نے بتایا اس تصور کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ. 3 تسبیح اللہ اکبر کی. لگا ایک دفعہ میں نے وہ صاحب جن کا میں نے بتایا کہ گھر سے میں چلتا ہوں آدھا گھنٹہ تقریباً گاڑی میں لگتا ہے، میں اپنے کاروبار میں پہنچتا ہوں، ان کی بات کر رہا ہوں. کہتے ہیں ایک دفعہ میں نے بہت زیادہ کسی سے لینا تھا اور دینا تھا. کاروبار میں لین دین چلتا رہتا ہے. جس سے لینا وہ دیتا نہیں، جس کو دینا وہ چھوڑتا نہیں. کیا کروں؟ کہا مجھے اچانک خیال آیا کہ صبح شام جاتے ہی گاڑی میں کوئی بات نہیں کروں گا، کوئی بات نہیں کروں. میں نے 3 تسبیح اللہ اکبر پر دھیان والی. میں نے عرض کیا نا کہ وہ کہتے ہیں میں آدھا گھنٹہ لگاتا ہوں تقریباً. 3 تسبیح اللہ اکبر کی پر کس والی؟ دھیان والی. اور دھیان جو میں نے آپ کو آج وضاحت سے بتایا، اس دھیان کے مطابق دھیان دیں، اس یقین کے مطابق یقین کریں، اس جذبے کے مطابق کیفیت اور جذبہ ہو. میں پڑھتا گیا، سارا دن امید رکھی، کچھ نہ بنا. شام کو گھر گیا، پڑھتا گیا. صبح آیا، پڑھتا گیا. کہا 2 دن لگے ہیں، اور 2 دن کے بعد مجھے جو کہا کہ پیمنٹیں یعنی پیسے ملے ہیں اور میرا حساب کتاب بہترین ہوا ہے. کہا بعض اوقات مجھے میرے کام سنبھالنے میں 2 ہفتے لگ جاتے ہیں، کبھی 3 ہفتے، کبھی 1 ہفتہ، کبھی 2 دن. وہ جتنا یقین ہو. اس نے یقین کو جو لفظ استعمال کیا نا، وہ لفظ میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ لفظ جو اس نے استعمال کیا، وہ لفظ آپ کو بتاتا ہوں. اس لفظ سے بڑا فائدہ ہوگا. اس لفظ کی وضاحت بھی کروں. اچھا مجھے کیا کہنے لگا؟ کہنے لگا جتنی سٹ مریجے، سٹ چوٹ، ہاں جتنی سٹ چوٹ ضرب جتنا ہو، جتنی ہو اتنا زیادہ جا کے اثر کر. تیرے نظر کا یہ اثر جس کو لگا شکار ہے اتنا زیادہ اثر کرے گا.
میرا اللہ تو ہمارے جذبوں کو دیکھتا ہے. کس کو؟ جذبوں کو دیکھتا ہے، جذبوں کو دیکھتا. اس دن میں بیٹھا تھا، میں ضرورت مندوں کو تلاش کر کے دیتا ہوں، چوراہوں پہ چلنے پھرنے والوں کو کوشش کرتا ہوں کہ میں نہیں دیتا، یہ ضرورت مند نہیں ہوتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ ایک مانگنے والے کو بلایا اور اسے ضروریات دی، اس کی ضرورت پوری کی. اس نے آگے جا کے پھر مانگنا شروع کیا تو فرمایا بلاؤ. اس کی تلاشی لی تو بہت کچھ نکلا. کہا ان ساری روٹیاں، سارا آٹا، ساری چیزیں، سارے جو صدقے کے اونٹوں کو ڈال دو، اور اس کو پھر کوڑے مروائے. اسلام نے پیشہ وری اور گداگری، پیشہ وری بھکاری بن کی تعریف نہیں کی، مذمت کی ہے. ایک صاحب کو میں نے دیکھا 100% نشہ کرنے والا، اس کی حالت ایسی تھی، مجھے ساتھ بیٹھے کہنے لگا نشہ کرے گا، پتہ ہے میں نے مجھے. میں نے اس کو ایک چھوٹا سا نوٹ دے دیا اور پھر خیال آیا کیوں دیا تھا. میں نے کہا اس نے حالت ہی ایسی بنائی تھی. ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے کہاں ہیں. میں ایک جگہ، میں نے بہت پرانی ہے کہ میں نے جمعہ پڑھا، جمعے کے بعد جو دعا مانگنی شروع ہوئی، میں نے جمعے کے سلام کے بعد فوراً اپنی بقیہ نماز شروع کر دی. میں نے آگے جانا تھا. یقین جانی میں نے 4 رکعتیں پڑھی اور دعا ہو رہی تھی اور لوگ بے توجہ سے آمین کہہ رہے تھے، اور مجھے اس وقت احساس ہوا کہ دعا پڑھنا اور مانگنا کیسے کہتے. ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں، ابھی تک میں ہی نہیں سیکھا کہ میں دعائیں مانگیں کیسے. دعائیں پڑھتے ہیں اور دعائیں جب مانگیں گے پھر کائنات ملا جیون اندرون شہر ان کی مسجد ہے، لاہور کے اندرون شہر میں نے ایک دفعہ وہاں سفر گزر رہا تھا تو نماز پڑھی تھی. ملا جیون رحمت اللہ علیہ، بادشاہ نے ریشم کا لباس پہنا ہوا تھا، اور پہلے دور میں جمعہ بادشاہ رعایا کے ساتھ پڑھتا تھا. تو ملا جیون نے کہا کہ ریشم مرد کے لیے حلال نہیں، اور پوری وضاحت سے کہا. بادشاہ کو اپنی غیرت محسوس ہوئی تو بادشاہ نے کہ فوراً محل میں گئے جمعے کے بعد تو ان کی گرفتاری کا حکم دیا. بیٹے بھاگے کیونکہ وہ شاگرد تھے استاد کے، اور بھاگ کے آئے، کہنے لگا استاد محترم والد نے آپ کی گرفتاری سے مراد 2 چیزیں، یا جیل یا قتل. اس نے اچھا میرا لوٹا لے آؤ، مسلح لے آؤ. استاد کو لوٹا مسلح دیکھ کے پھر ابے کے پاس بھاگے، مغل بادشاہ کے پاس، کہ ہم استاد کو لوٹا مسلح دے آئے، ایسے ایسے واقعہ ہے. والد ننگے پاؤں بھاگا ملا جیون کے پاس کہ کہیں مسلح پہ نہ چڑھ جائے اور میرا سب کچھ ختم ہو جائے گا. معافی مانگی، نہ مسلح پہ نہ. کوئی ایسی کیفیتوں کے ساتھ ہماری تسبیح ہو، ہمارا دھیان ہو، ہمارا ذکر ہو، ہماری نماز تلاوت ہو، اور ہمارا اللہ اکبر ان کیفیتوں کے ساتھ ہو، ان جذبوں کے ساتھ ہو، ان جذبوں کے ساتھ ہو جو میرے رب کی بارگاہ میں جذبے قبول ہیں، وہ جذبے جو اللہ کی بارگاہ میں پسندیدہ ہیں، وہ جذبے جس میں اللہ کی طرف دھیان ہو، وہ جذبے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک خاتون آئی، کہنے لگے کہ میرا شوہر دوسری شادی کرتا ہے، اس سے روکیں. میں نے کہا میں کیوں روکوں؟ کہا کہ اگر میں اپنا نقاب ہٹا دوں اور اپنے حسن و جمال کو بتا دوں، آپ سارے بے ہوش ہو جائیں گے. اتنے حسن و جمال میں یہ دوسری شادی کرتا ہے. امام صاحب فرماتے ہیں اس کی بات سن کے میں گم ہو گیا.
میرا اللہ کہتا ہے کہ میرا حسن و جمال کل یوم ہوا فی شان، میرا حسن و جمال، میرے بندے تو کہاں جاتا ہے؟ این المفر کلا لا وزر الی ربک یومئذ المستقر، کہاں جاتا ہے؟ کہا ایک دم مجھے میرے اللہ یاد آ گیا جو بندوں کو پکار پکار کے کہتا ہے۔ اس دھیان، اس جذبے کے ساتھ 3 تسبیح اللہ اکبر کی، اس دھیان اس جذبے کے ساتھ تیری تسبیحات، تیرا ذکر، تیرا وظیفہ، تیری تلاوت، تیرے سجدے، تیرا قیام، تیرا نماز، اس دھیان اور اس جذبے کے ساتھ پھر فائدہ کیا ہوگا؟ بڑا انوکھا فائدہ ہے، بہت انوکھا فائدہ ہے۔ بتاؤں، بابا جی کا طوطا آئی بلی اور طوطا لے گئی، اور بابا جی نے طوطے کو سکھایا ہوا تھا کلمہ، اور طوطا کلمہ پڑھتا تھا۔ جب بلی لے گئی طوطا تو بابا جی بہت دکھی، بہت پریشان، اور حتیٰ کہ غشی آ رہی ہے، پریشان ہے، رو رہے ہیں۔ اس نے کہا بابا جی آپ کو اور طوطا لا دیتے ہیں۔ کہا نہیں، طوطا تو اور آ جائے گا، کہانی کچھ اور ہے۔ کہا طوطے کی زبان پہ کلمہ تھا، جب بلی آئی تو کلمہ بھولا اور ٹائیں ٹائیں کرنے لگا، اور بلی نے کوئی ٹائیں ٹائیں نہیں سنی اور بلی اس کو لے گئی۔ اسی طرح میری زبان پہ بھی کلمہ ہے، دل میں نہیں اترا۔ جب اسرائیل آئے گا اور موت کا فرشتہ آئے گا، اس وقت بھی میں ٹائیں ٹائیں کروں گا اور میرا کلمہ مجھ سے بھول جائے گا۔ طوطے کے انجام کو دیکھ کے مجھے اپنا انجام یاد آئے۔ جب دھیان سے توجہ شروع کر دیں گے، اچھا پہلے عادت بنے گی پھر عبادت بنے گی۔ پہلے عادت جب شروع کر دیں گے دھیان سے، پھر کیا ہوگا؟ دل بھی ساتھ متوجہ ہو جائے گا، اور میرے اللہ کو یہی دل چاہیے، میرے رب کو یہ دل کی دنیا چاہیے۔ اجڑے دل کو آباد کر گن عمل اج وقت ہے، اے تیرا نازک بطن تھی سی زمین اندر دفن، پوشاک ہو سی تیرا کفن۔ یہ دل کو متوجہ کرنا ہے۔ سارے انبیاء کی محنت کا میدان دل، سارے قرآن، ساری حدیث، سارا فرمان مصطفیٰ، اس کے لیے دل۔ ایمان دل کا نام، حلاوت دل کا نام، نور دل کا نام، کلمہ دل کا نام۔ آپ اس دل کو متوجہ کر رہے ہیں، آج تجربہ کر کے دیکھ لیں۔ 3 تسبیح اللہ اکبر کی پڑھ لیں، کوئی مشکل، کوئی پریشانی، کوئی الجھن، کوئی ناکامی، کوئی ایسی چیز جو پریشانیوں کا ذریعہ بنی ہے، کچھ پڑھ لیں۔ 11 دن پڑھ لیں، 21 دن پڑھ لیں، کچھ دن پڑھ لیں، دن میں 1 دفعہ، 2 دفعہ، 3 دفعہ، 5 دفعہ، پر جو دھیان بتایا اس دھیان کے ساتھ، جو جذبہ بتایا اسی جذبے کے ساتھ، جو دھیان، جو جذبہ، اسی کیفیت کے ساتھ ڈوب کے بس ڈوب کے پڑھ، پھر دیکھ کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ ہے طوفان سے۔ کہتے کیا ہوگا پتہ نہیں، کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ ہے طوفان سے کیا، نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو، نہ خدا تو بحر تو کشتی بھی تو ساحل بھی تو، وائے ناکامی تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو۔ سنو، میں خلیفۃ فی الارض ہوں، انسان اللہ کا خلیفہ ہے زمین پہ۔ ذرا آج ایک کیفیت بتا رہا ہوں، وظیفے کی طاقت بڑھانے کے لیے، دعا کی طاقت بڑھانے کے لیے، اور دعا اور وظیفے کی طاقت میں وہ طاقت بنے کہ کن فیکون کی طاقت آ جائے۔ تو ایک انداز بتا رہا ہوں، غور سے سنیے۔ میں خلیفۃ فی الارض ہوں، میں، اللہ نے مجھے خلیفہ بنایا، جنات کو نہیں بنایا، فرشتوں کو نہیں بنایا، اپنا میں خلیفۃ فی الارض ہوں، اور میں جو چاہ رہا ہوں میرا اللہ وہ چاہ رہا ہے،
اور میرا اللہ جو چاہ رہا ہے کن فیکون ہو. حدیث دیتا ہوں، قدسی ہے، اے میرے بندو میں تمہارے گمان کے بقدر تمہارے ساتھ معاملہ کروں گا. چہرہ جیسا میرے ساتھ گمان کرو گے ویسا تمہارے ساتھ معاملہ کروں گا. کر کے دیکھ رب دیتا یا نہیں دیتا. کیوں؟ اب اس نے اللہ پہ مان کر لیا، اس نے اللہ پہ بھروسہ کر لیا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، مجھ پہ بھروسے کر کے دیکھ تو صحیح. فَهُوَ حَسْبُهُ، وہ جی آپ کی آنکھوں کے سامنے پائے گا. حسبی اللہ، تو میرے لیے کافی ہے. علیہ توکلت، میرا تجھ پہ بھروسہ ہے میرا. کیوں؟ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ، تیرا عرش بڑا اونچا ہے، عظیم ہے. جذبوں کی زندگی، جذبوں کا سفر، ملتا ہے دیتا ہے شہنشاہ ہے، ملتا ہے دیتا ہے شہنشاہ ہے، ملتا ہے دیتا ہے بے نیاز ہے. پر وہ جذبے دیکھتا ہے، جذبے دیکھتا ہے. اور جو جذبوں کے ساتھ گڑ گڑا کے بیٹھ جاتا ہے، کبھی کبھی اس کے جذبوں کو اللہ تولتا بھی ہے. ایک حدیث سناتا ہوں آپ کو. اس حدیث کے بعد آپ کو کوئی تانے دے، کیا ملا، کیا پایا، اتنے عرصے سے جا رہے، کیا تیرے پاس گاڑیاں، بنگلے، مال، ہیرے، سونے. ایک حدیث سناتا ہوں میں کہ جب کوئی بندہ مانگتا ہے، اللہ پاک فرشتوں کو کہتے ہیں فرشتے خیال کرنا اس کو ذرا نہ دو، دیر کر دو. یا اللہ دکھی ہے، غمخوار ہے، بھیکاری منگتا ہے، پر میں منگتا اچھا لگ رہا ہے، مل گیا تو پھر منگنا چھوڑ دے گا، مل گیا تو پھر مانگنا چھوڑ دے گا، منگتا چھوڑ دے گا. میرے بندو اس کو نہ دو. ہاں کبھی اس کا لاڈ ہوتا ہے، کبھی پیار ہے. ایک بابا جی تھے، جب بارش نہیں ہوتی تھی، سخت قحط سالی ہوتی تھی، لوگ ان کے پاس جاتے تھے، منتیں کرتے تھے، کہتے تھے بابا میں دعا کر دوں، کہ مہربانی کریں. منتیں کرتے تھے، پھر اپنا کرتا اتار کے سخت گرمی آگ میں دھوپ میں ڈالتے تھے کہ اللہ پاک اس کو خشک کر دے. بارش شروع ہو جاتی تھی. ہاں کرتا اتارتے تھے، دھوتے تھے، دھو کے گرمی میں ڈالتے دھوپ میں کہ یا اللہ اس کو خشک کر دے. بارش شروع ہو جاتی تھی. تیرا کرتا خشک نہیں ہونے دینا. تیرے ساتھ ہماری کوئی خاص ادائیں ہیں. کبھی لوگوں کی باتیں، لوگوں کے تانے، اندر اٹھنے والے سوال، اندر اٹھنے والی بدگمانیاں، شک، وساوس، یوسوس فی صدور الناس. یاد رکھنا یہ تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالیں گے. من الجنت والناس، کبھی جنات یعنی اندر نفس شیطان کی شکل میں، کبھی لوگوں کی شکل میں. کیا ملا تسبیح سے، کیا ملا، کیا پایا، اتنا عرصہ ہوا، یہ ملے گا، یہ پیغام ملے گا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جب ٹاٹ کا لباس پہنا، سارا گھر راہوں میں قربان کر دیا، تو دشمنوں نے تانے دیے اور جبریل آ گئے فوراً کہ یا رسول اللہ، صدیق سے پوچھے اس حال میں اللہ سے راضی ہے؟ ہوئے ہم تو کہتے ہیں اللہ تو راضی ہے، اللہ کہتا ہے مجھ سے راضی ہے. اور پھر جبریل نے بھی کہا یا رسول اللہ آج سارے فرشتوں نے اسی ٹاٹ کا لباس پہنا ہوا. نہ گھبرایا کریں. یہ دنیا کے تانے، یہ دنیا کی باتیں، یہ دنیا کے وسوسے، کبھی اندر سے کبھی باہر سے، یہ موت تک کی جنگ ہے. یہ ابھی کب ختم ہوگی؟ ہاں جنگ نہیں لڑنی پر جنگ ہے، مقابلہ نہیں کرنا. سڑکیں بند، نعرے اور لوگوں کے لیے نہیں. ہمارے پاس احتجاج کی دنیا نہیں ہے، احتجاج کا نظام نہیں ہے. سارے مذاہب، سارے مسلک، سارے فرقے، ساری زبانیں سب ہمارے ہیں. آج کے بعد اپنے عمل کو جذبوں کے ساتھ کرنا شروع کریں. کس کے ساتھ؟ میں نے صرف تھوڑی سی مشق بتائی ہے. کبھی 3 تسبیح اللہ اکبر کی پڑھ کے دیکھیں تو صحیح.
3 तस्बीह अल्लाहु अकबर की पढ़ें। पर आज जो फकीर ने जज्बा बताया उस जज्बे के साथ पढ़े। मैं उस जज्बे को फिर दोहराता हूं, मैं 2-3 दफा दोहरा चुका हूं, फिर दोहराता हूं। तस्बीह लेके बैठ जाए। हाँ, ना मिल्क मुल्क अते माल दे, ना जाल दे ना बाल दे, हर दम खुदाई ख्याल दे। गम कर गुमा या करू रहन, सारे गुमान गुम हैं, सिर्फ एक उसी का तसव्वुर है, जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है। सारे गुमान गुम हो गए, सारे ख्याल गुम हो गए, सारी सोचें गुम हो गई, सारे तसव्वुरात गुम हो गए। अब सिर्फ बाकी बचा कौन? अल अल आमीन। सारे गुमान गुम हो गए, बाकी एक हस्ती बची। तसव्वुर ये है, आका का फरमान है, जो एक दफा अल्लाहु अकबर पढ़ेगा, एक ऊंट ज़बह करने का सवाब, उसको टुकड़े करके खैरात करने का सवाब मिलेगा। ये सरकार का फरमान है। मैं अपनी बात को फिर दोहरा रहा हूं जो मैंने पहले बताई थी। तसव्वुर ये हो कि एक दफा अल्लाहु अकबर मैंने पढ़ा और अल्लाह ने एक ऊंट सदका करने का सवाब दे दिया। इसमें कोई शक है? हाँ, शक नहीं, हो गया, बस हो गया। अब मैं ऊंट को ज़बह किया, उसके टुकड़े किए, फुकरा मसाकीन में मैंने ऊंट ज़बह कर दिया इस तसव्वुर के साथ। फिर अगला अल्लाहु अकबर पढ़े, फिर इस तसव्वुर के साथ, फिर अल्लाहु अकबर पढ़े अगला इस तसव्वुर के साथ, इस तसव्वुर और इस जज्बे की कैफियतों के साथ अल्लाहु अकबर पढ़े। सदका बुरी मौत से बचाता है, सुन लें। सदका बलाओं से बचाता है, सदका नाफरमानियों से बचाता है, सदका गुनाहों से बचाता है, सदका आने वाली बलाओं को टालता है, सदका सैलाब जलजलों से बचाता है, सदका फक्र और फाकों से बचाता है, सदका गुर्बत तंगदस्ती से बचाता है, सदका बुखार, हेपेटाइटिस, कैंसर, दिल के अमराज, जोड़ों पट्टों का दर्द, जिस्म की बीमारियां, तकलीफों से बचाता है, और सदका बेऔलादी का इलाज है, सदका औलाद की बरकत का जरिया है, सदका जिस्म की राहत का जरिया है, सदका आंखों का नूर है, सदका दिल का करार है, सदका कदमों की चाल और ताकत है, सदका फैले हुए हाथ को देने का नाम है, सदके से रब राजी होता है, सदके से फरिश्ते मसरूर होते हैं, सदके से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसरूर और खुश होते हैं, सदके से माल बढ़ता है, सदके से इज्जत बढ़ती है, सदके से रिस्क बढ़ता है, सदके से सेहत बढ़ती है, सदके से औलाद नस्लें मिलती हैं, सदके से ईमान मिलता है, सदके से इखलास मिलता है, सदके से अखलाक मिलता है, सदके से बरकत मिलती है, सदके से आफियत मिलती है। पहाड़ों के ऊपर बलाएं आ चुकी, सदके से टल जाती हैं, खजूर के दरख्तों से नीचे बलाएं आ चुकी, सदके से टल जाती हैं, सामने बला आ गई, सदके से टल जाती हैं। रिस्क वुसअत के दरवाजे सदका खुलवा देता है, अता आफियत के दरवाजे सदका खुलवा देता है, उसकी मेहरबानी को मुतवज्जे कर देता है, सदका अल्लाह के गुस्से को ठंडा करता है, सदका अल्लाह की नाराजगी से बचाता है, सदका जहन्नम की आग को बुझाता है, सदका कब्र को वसी करता है, सदका कब्र में नूर भरता है, सदका कब्र में पोशाकें देता है, सदका कब्र में हमनशीन देता है, सदका कब्र के अंधेरों को खत्म करता है, सदका रब से मिलाता है, सदका दुआओं की कबूलियत का जरिया, सदका दिल का नूर, अंधेरों का सरूर, सदके से विलायत मिलती है, सदके से अता बख्शिश मिलती है, और सदका दुनिया आखिरत की तवंगरियों का जरिया है, और सदके से मिलता है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। सदका 3 तस्वीरें सट वाली, जिसमें यकीन हो, ताकत हो,
اور 3 تسبیح ایسی جس میں اس کی ذات عالی کا دھیان جم جائے، اور اگر آنسو بھی بہیں، اور اگر جسم کا رواں رواں بھی کھڑا ہو جائے، اور جسم کا حصہ حصہ مچل جائے، ہاں یہی میرے رب کو مطلوب ہے۔ چلو مجھے آپ سارے ایک جواب دیں، ضرور دیں گے، سونے والے بھی جاگنے والے بھی ایک جواب دیں گے۔ مظلوم کے پاس کون سا اسم اعظم ہوتا ہے؟ مظلوم کے پاس کون سی طاقتور دعا ہوتی ہے؟ مظلوم کے پاس کون سے الفاظ ہوتے ہیں؟ مظلوم کے پاس کون سا ایسا نظام ہوتا ہے جو عرش الہی ہل جاتا ہے؟ اس کے پاس جذبے ہوتے ہیں، اس کے پاس تڑپ ہوتی ہے۔ وہ مظلوم غیر مسلم ہے، وہ مظلوم کافر ہے، اللہ اس کی سنے گا، اللہ اس کی قبول کرے گا۔ کیوں؟ اس کے پاس جذبے، اس کے پاس طاقت، اس کے پاس رونا، اس کے پاس بڑبڑانا، اس کے پاس یہ کیفیتیں ہوتی ہیں۔ مظلوم کے پاس الفاظ نہیں ہوتے، کیفیات ہوتی ہیں۔ سارے دل میں کہیں، مظلوم کے پاس الفاظ نہیں ہوتے، کیفیات ہوتی ہیں، کیفیات ہوتی ہیں، کیفیات ہوتی۔ وہ کون سی طاقت ہے جو عرش کو ہلاتی ہے اور ظالم کو اٹھا کے ختم کر دیتی؟ اس کے پاس کیفیات ہوتی ہیں۔ ایک دفعہ اللہ ڈوب کے، ہائے کیا بات، جس کو تھوڑی سی کیفیات مل گئی ہیں اس کا کیا ہوگا، اور جن کے پاس کیفیات کا سمندر ہوگا۔ اللہ پاک عرشوں پہ بیٹھے تھے، ابراہیم علیہ السلام کی تعریف ہو رہی تھی، میرا خلیل ہے، میرا دوست ہے، میرا ابراہیم۔ فرشتوں نے کہا یا اللہ امتحان لے آپ کے دوست کا؟ ہاں لے لو۔ ایک فرشتہ انسان بن کے آیا، آپ بکریاں چرا رہے، انسان بن کے آیا، بکریاں چرا رہے، اس نے آ کے نا لجاہ قلبی اور درد کے ساتھ اللہ اکبر جو کہا، ایک دم چونک پڑے، میرے محبوب کا نام لیا، بڑا مزہ آیا، نشے میں دل چور ہو گیا، محبتوں میں ڈوب گیا۔ ایک دفعہ پھر کہہ دے تو کہا پیسے لگیں گے، مال لگے گا، کہا کیا؟ آدھی بکریاں تیری ہیں۔ ایک دفعہ پھر کہہ دے۔ اس فرشتہ نے اللہ کا نام لیا، سنے کہنے والا فرشتہ ہو، لینے لیا جائے اللہ کا نام، اور سننے والا ابراہیم ہو، تو سوچو کیا وہ منظر کیا ہو، وہ نظام کیا ہو۔ اس فرشتہ نے پھر اللہ کا نام لیا، کہا پھر سنا دے، کہا کچھ دو، کہا تیری آدھی بکریاں، دوسری آدھی ساری تیری ہو گئی۔ اس نے پھر اللہ کا نام درد لے جاہے قلبی کے ساتھ، پورے جذبے اور غم کے ساتھ، پوری کیفیتوں کے ساتھ، سرور آ گیا۔ کہا پھر کہے، کہا بکریاں تو ساری ختم ہوگی، کہا تیرا غلام ہوں، تیری بکریاں چرایا کروں گا، میں تیرا غلام ہوں، تیرے نام تو مفت وکاندنیاں، تیرے بہنیاں دی میں بہننیاں، تیرے درد کتیاں نال ادب، تیرے درد کتیاں نال ادب۔ کہا ابراہیم آپ سچے ہیں، آپ کی محبت سچی ہے، میں تو امتحان لینے آیا تھا، میں تو فرشتہ ہوں، میری بکریاں کہاں؟ آپ کی بکریاں ہیں، آپ جانے، پر آپ نے آج سچ کر دکھایا کہ اللہ کی محبت میں اتنے فدا ہو گئے، اتنے فدا ہو گئے۔ جذبوں کا سفر، جذبوں کا سفر، کبھی کبھی آزما کے دیکھیں، ان 3 تسبیحوں کو آزما کے دیکھیں۔ کہنے لگا کہ بیٹی میرے کہے میں نہیں ہے، میں بے بس ہوں۔ کہا بیٹا میرے کہے نہیں، میں بس ہوں، میرا گھر میرے کہے میں نہیں، بے بس ہوں، میرے قرضے ہیں، میرا لین دین ٹھیک نہیں، جن کو دیا وہ دیتے نہیں، جن سے لیا وہ چھوڑتے نہیں۔ کہا کہ بیماریوں نے مجھے جکڑ لیا ہے، اور لا علاج بیماریوں نے مجھے زندگی میں دیوانہ کر دیا ہے۔
तो कभी जज्बों के साथ 3 तस्बीह अल्लाह अकबर पढ़ के करके देख तो सही, जज्बों के साथ 3 तस्बीह अल्लाह अकबर अवल आखिर दरूद पाक, और फिर वो जिंदगी में ऐसा सफर बनेगा। एक बात बताऊं, अल्लाह अकबर का नूर आग को बुझा देता है। हदीस में आता है, जहां आग, सुनी हदीस, जहां आग हो वहां अल्लाह अकबर कहो, वहां जहां आग हो अल्लाह अकबर कह के पानी डालो, पानी नहीं अल्लाह अकबर कहो, आग बुझ जाती है। उम्म सबियान जिन्नी, जिसने कहा है मैं लोगों को बर्बाद करूंगी, अहद सुलेमानी का सिलसिला चल रहा, जिसने कहा मैं उनकी हड्डियां खाऊंगी। मैंने आपको रिवायात और अहदीस सुनाई पिछली जुमेरातों में, जिसने कहा कि मैं लोगों को बर्बाद परेशान, जो बच्चों की ग़िज़ा गोश्त उसका मरगूब, इंसानों का खून उसका मरगूब, जो उबलते हुए खून को पिए, जो हड्डियां चबाए, जो घरों को वीरान करे, घरों को बर्बाद करे, उस आग का इलाज क्या है? अल्लाह। आग का इलाज, सरकार का फरमान है कि आग, अल्लाह अकबर आग बुझा देती है। अगर आपके पास उम्म सुबियान ने आपके घरों को वीरान कर दिया, जिंदगी को वीरान कर दिया, नस्लें वीरान हैं, औलाद होती है मर जाती है, बच्चे गिर जाते हैं, शोकड़े में मुब्तला है, या किसी तकलीफ बीमारी में मुब्तला है, या औलाद होती नहीं, या बेटियां हैं बेटे चाहिए, तो उम्म सुबियान का इलाज भी इन 3 तस्बीहात अल्लाह अकबर में है। और कोई बंदा यह कहता है कि मेरे ऊपर वो जिन्नी मुसल्लत मुझे नजर नहीं आती, पर वो सारी अलामात तो मिल गई हैं जो मैंने बयान की हैं, जो मैंने बयान की हैं गुज़िश्ता जुमेरातों में। अगर कोई वो पिछली जुमेरातों के दर्स सुन ले, उसका बड़ा काम बन जाएगा। पिछली जुमेरातों को मेरे 3 चौथी, आज कौन सी 6ठी जुमेरात है, अगर वो सुन लेना पिछले, उसके काम हो जाएंगे। जो कहता है उस आग से कैसे बचो? और बताओ, ब्लड प्रेशर आग है, ब्लड प्रेशर आग है, ये ब्लड प्रेशर का बेहतरीन इलाज है 3 तस्बीह। टेंशन का इलाज है, एंजाइटी का इलाज है, स्ट्रेस का इलाज है, नींद नहीं आई इलाज है, बेसुकूनी का इलाज है। अंदर आग लगी है परेशानियों की, ओवर थिंकिंग की, अंदर आग लगी है जिंदगी के मसाइल की, अंदर आग लगी है जिंदगी के मुश्किलात की, अंदर आग लगी है जिंदगी की नाकामियों की, कि या किसी दुश्मन या किसी हासिद की आग लगी है, ये उसका इलाज है। मेरी नियत करके जरूर पढ़ा करें, मेरी नस्लों की, मैं मजबूर हूं, मैं बेबस हूं, उसकी जात के सामने मुझे जरूरत है। आग का इलाज है। आप नेकी चाहते हैं, खताओं से दूर होना चाहते हैं, खताओं की आग का इलाज है, आग का इलाज है। जब आग आ गई ना, उस आग को देखें कहां कहां ये बुझानी है। दिल में बुझानी है, तन्हाइयों में बुझानी है, अल्लाह के हुक्म को आने में जो देर होती उसको बुझानी है, गुनाहों की शक्ल में उसको बुझानी है, नेट की दुनिया उसको बुझानी है, बस आग बुझानी है। आप नहीं सोच सकते इसका दायरा कितना वसी है। इन 3 तस्बीहों का, इन 3 तस्बीहों का दायरा कितना वसी है। वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिम, मेरी आंखों की ठंडक बना, मेरी आंखों की आग खत्म कर। जलती हुई आंखों को बुझाने नहीं आया, मुद्दत से कोई शख्स रुलाने नहीं आया, जलती हुई आंखों को बुझाने नहीं आया। कहता था कि साथ जिएंगे साथ मरेंगे, अब रूठ गए हैं तो मनाने नहीं आया। इस आग का इलाज है। अल्लाह अकबर, इस आग का इलाज है। मेरे सरकार का फरमान है कि जब आग लगी हो अल्लाह अकबर करो। वो आग कहां लगी हो? वो मेरे दिल में, वो मेरे जिगर में, वो खताओं गुनाहों की शक्ल में, वो तेरी नाफरमानी, वो कहीं आग लगी है। वो बीमारी है, वो हेपेटाइटिस है, वो जिगर है, वो घुटने हैं, वो दिल है।
क्यों सरकार का फरमान है जब ऊंचाई पे चढ़ो अल्लाह अकबर कहो। वहां एक बहुत बड़ा राज है, बहुत बड़ा राज है। तो बहुत बड़ा राज है। इस राज को समझें, अपने लिए पढ़ें, अपनी नस्लों के लिए पढ़ें, वक्त के बादशाह के लिए पढ़ें, उसके साथ रहमदिली करें। क्यों सरकार ने फरमाया, सुनो मैं इसको हदीस से साबित करता हूं, फरमाया जालिम को भी रोको और मजलूम, जालिम की भी मदद करो और मजलूम की भी मदद करो। सरकार का फरमान का मफहूम है। बादशाहों के लिए दुआ करें। बदतरीन मशगला बादशाहों को बुरा भला कहना है। छोड़ दें तबसरे, ये सियासी तबसरे छोड़ दें, मेरी मिन्नत है। इन सियासी तबसरों, इन खबरों और इन हालात हाजरा ने जिंदगी में ब्लड प्रेशर और नफरतें और बीमारियां और दुख और तकलीफें दी हैं। भाई भाई को जुदा कर दिया, तेरी पार्टी ये, मेरी पार्टी ये। बहन को, मां को जुदा कर दिया। दुआ मांगे। हम कुछ नहीं कर सकते, पर हमारे लिए सबसे बेहतरीन, मैं समरकंद बुखारा जब भी गया हूं, या अभी 5वीं दफा काफिला लेके जा रहा हूं, काफिला नहीं लेके जाता, आज तक हज उम्रे का काफिला लेकर नहीं गया, क्योंकि पहला सवाल ये होता है कि पीर साहब का कितना हिस्सा है उसमें। उनके पास दुआ है। जब भी समरकंद बुखारा सब कुछ खत्म हो गया था, फिर दुआ रह गई थी। इनको चश्मों की रोशनी में पढ़ के देखें तो सही। आज मेरा जी चाहता है हम अल्लाह अकबर पढ़ें। आज का जिक्र हमारा क्या हो, रेशमी रुमाल को हम अपने पास रखेंगे और उम्मत से बयान अहद सुलेमानी उसको रख के सामने अल्लाह अकबर पढ़ेंगे। यकीन जानिए, यकीन जानिए, आज जज्बों की हम मशक करेंगे। क्या करेंगे? जज्बों की। हाँ हाँ, कह रहे उस्ताद जी अपने सामने बैठ के सबक याद कराएं। आप मेरा सबक याद कराएं, मैं आपका कराऊं। सबक बयान हुआ है ना, आज फिर सबक याद कराने की मशक करेंगे। ये अल्लाह अकबर पढ़ना कैसे है, उस पे डूबना कैसे है, उस पे उस रब का तसव्वुर कैसे करना है जिस पे इब्राहिम तड़प गए थे। आज वो अल्लाह अकबर सारी उम्र पढ़ा, नमाज के हर हिस्से में पढ़ा। क्यों? कभी नहीं सोचा? नमाज की हर रकत में कहीं सुबहान रब्बियल अज़ीम, कहीं सुबहान रब्बियल आला, कहीं समी अल्लाहु लिमन हमिदा, कहीं अत्तहियात, कहीं सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, कहीं आखिर हर रकत के उठने में अल्लाह अकबर क्यों है? कभी यह तो सोचें, इसके पीछे क्या कायनात है, इसके पीछे क्या राज है? कभी यह तो सोचें। हर नमाज के हर रुकन में अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह। एक जिंदगी है, एक निजाम है, और हर नमाज के हर रुकन में या कहानी अल्लाह अकबर की है। आसान तस्बीह, पर ऐसे कि जो जिंदगी की मुश्किलें आसान कर दें, नाकामियां खत्म कर दें, उलझने खत्म कर दें, हालात को मुआफिक बना दें। मेरे मुखालिफ हवाएं हैं और दुश्मन हंस रहे हैं। वह शमातल आदा, मेरे सरकार ने फरमाया, दुश्मन तालियां बजा रहे, हंस रहे। अल्लाह पाक का निजाम ऐसा चले, वो शहंशाह वो ऐसी तरतीब बनाए कि अल्लाह पाक दुश्मनों की हंसी में दुश्मनों पे मुझे गालिब कर दे, जैसे खुद वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही है। जिंदगी का सफर है, अल्लाह अकबर से तय करें। अपने सफर की इब्तिदा की दुआ पढ़ें, 3 दफा अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर आता है। क्यों अल्लाह अकबर? पल पल, कदम कदम, हर सांस अल्लाह अकबर। आप तकबीरात अल्लाह अकबर के बगैर कहें बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, आपका जानवर हलाल नहीं होता वहां अगर अल्लाह अकबर ना कहें।
आपका तो जानवर हलाल नहीं होता। वो छुरी फिरेगी पर हलाल छुरी नहीं फिरेगी। इस अल्लाह अकबर के राज। कहने लगे, मेरा एक जन था, वो दोस्त था। कहा, मैंने पूछा क्या वजीफा है? कहा, 1.25 लाख दफा रोजाना अल्लाह अकबर पढ़ता हूं। तो कहा, क्या फायदा है? कहा, बस ज्यादा फायदा तो नहीं है। जमीन को देखता हूं तो नीचे सारे खजाने मेरे सामने होते हैं। दाएं देखता हूं, बाएं देखता हूं, आगे पीछता हूं, ऊपर नीचे सारे खजाने। कहा, कौन से खजाने? कहा, कुरान में नहीं है वलिल्लाहि खजाइनुस समावाति वल अर्ज, रब ने सारे खजाने खोल के रख दिए। कहा, फिर खजानों से नफा पाया? कहा, हाँ, जरूरत थी। मैंने अल्लाह अकबर पढ़ा, खजाना था, उसमें से मुट्ठी भर ली, अभी तक चल रही है, खत्म ही नहीं हो रही। ऐसे कीमती हीरे थे। मुझे एक साहब कहने लगे कि मुझे एक साहब ने एक पत्थर दिया, दे दिया। कहा, मेरी शादी हुई तो किसी ने कहा पत्थर कीमती है, शादी, मैं गरीब आदमी, मैं लेकर गया तो उन्होंने कहा 24 लाख देंगे, 20-25 साल पहले। कहा, एक मुट्ठी भरी मैंने, और एक मुट्ठी भरी बस वही चल रही है और खा रहे हैं। तो कहने लगे, मैंने पूछा मुट्ठी कितना अरसा चलेगी? करे 7-14 नस्लों तक चल जाएगी। बस ऐसे ही बेतनाई से, ऐसे क्या 7-14 नस्लों तक चल जाएगी। उसकी ताकत के पीछे क्या है? अल्लाह। उसको अपनी अजमत बड़ी पसंद है ना, उसको अपनी अजमत बड़ी पसंद है। जब बंदा अल्लाह अकबर कहते हैं ना, तो कहते हैं अल्लाह सारी बड़ाई तेरे लिए, सारी छोटाई तेरे लिए, तो सबसे बड़ा, मैं सबसे छोटा। अच्छा, कहते हैं सबसे छोटा है, हाँ, बाकी पक्की बात है। हाँ, कह रहे मेरा बड़े से क्या मांगता है? उन्होंने कहा, अल्लाह ये दे दे तेरे, ये दे दे तेरे, ये दे दे तेरे, ये दे, बस। आ गए, या अल्लाह बस, फिर जब जरूरत होगी फिर आ जाऊं, क्योंकि मैंने कह दिया मौला तू ही तू है, सबसे बड़ा, सबसे अजीम। अल्लाह कहता है कि मुझे यही चाहिए। लोग मेरे सामने बड़े बन के आते हैं, मैं उनको खत्म कर देता हूं। तू छोटा बन के आया है, तू हकीर बन के आया है, और मुझे तूने अजीम बनाया है। वह वल अलीयुल अजीम, बस फिर मैं अजीम ही अजीम हूं। मैं और कौन है? मैं ही तो हूं। आग को बुझा देती है मस्बियान को, और रेशमी रुमाल के अंदर नूर भर देती है। ये रेशमी रुमाल आपको 1.25 अरब दरूद के चिल्ले में मिलेगा। सच पूछें, जो सुबह शाम 7 बार सूरत फातिहा इस रुमाल के लिए पढ़ेगा, इसमें तावीज़ात हैं 11, जो पढ़ेगा, जब रेशमी रुमाल उसके हाथ में ऐसे आएगा, आप नहीं सोच सकते कि फिर क्या मिलेगा, फिर क्या पाएगा, फिर क्या हासिल होगा, फिर क्या मिलेगा, क्या पाएगा। सुबह शाम 7 बार सूरत फातिहा न छोड़िएगा। अवल आखिर दरूद पाक और बिस्मिल्लाह के साथ इस रेशमी तावीज़, रेशमी रुमाल जो आपको इंशाअल्लाह 1.25 अरब दरूद पाक में मिलने वाला है, कभी ना छोड़िएगा। और फिर अगर कहते हैं कि कोई जिन्नी, कोई ऐसी आफत मेरी जिंदगी में है, तो फिर रेशमी रुमाल को रख झोली में रख के उसके ऊपर रख तस्बीह, और तस्बीह करके फिर गिड़गिड़ा के कहे अल्लाह अकबर। फिर देख फैसले होते नहीं होते। हाँ, फैसले होते नहीं होते। हम तो फैसले नहीं करवाते, हम फैसले नहीं करवाते। मैं खुश हूंगा, इनाम दूंगा। क्यों? मैं मौसमों को नहीं भूलता, और जो किसी का अजर जाय नहीं करता। मैंने कहा ना, मेरा एक मौसम था, और मुझे डंके की चोट पे गाली दे के कहता है इतने पैसे दे। ठीक है, हो गए, ये हो गया, ये हो गया। उसका हर मतालबा मैंने कबूल किया, और उसके सामने नजरें झुकाई, और उसके कदमों को
اور اس کے سامنے کیوں؟ یہ وہ ہے جس نے مجھے بچپن میں انگلی، ماں باپ کے بعد، مرشد سے پہلے، ماں باپ کے بعد مرشد سے بھی پہلے، میرا گمان ہے اگر میری یادداشت صحیح دے رہی ہے، اس نے میری انگلی پکڑی تھی، ایک اور تھی اور یہ تھے۔ جب اللہ میرا کہتا ہے کہ میرا بندہ 300 دفعہ میری تعریف کر چکا ہے، اللہ تو سب سے بڑا، میں سب سے چھوٹا، میں حقیر، تو رب جلیل، تو میں عبد ذلیل، تو جلیل ہے مولا، میں ذلیل ہوں، میں چھوٹا ہوں، تو بڑا ہے، تو عظیم ہے، میں حقیر ہوں۔ یہ اللہ اکبر کی مفہوم بتا رہا ہوں۔ تو بتاؤ پھر ام سبیان، یہ جننی جو گوشت کھاتی ہے، ہڈیاں چباتی ہے، جو گھروں میں نفرتیں اور آگ لگاتی ہے، جو معاشرے میں ساری کائنات کا، تو پھر یہ اللہ اکبر کے سامنے ٹک کے رہے گی؟ بولو، ام سبیان جننی بڑی یا اللہ بڑا؟ ہاں، اللہ بڑا ہے اور سب سے بڑا ہے۔ اور یہ ریشمی رومال ہو، اور ریشمی رومال پر تسبیح ہو، اور ریشمی رومال پہ تسبیح ہو، کیا لذت ملتی ہے اس ریشمی رومال کو دیکھنے سے، اس کے دیکھنے سے، تسبیح ہو اور اللہ اکبر کا ورد ہو، اور اللہ اکبر کا ورد بھی دل کی گہرائیوں، اندر کے درد، آنسوں، ہچکیاں، گڑ گڑانا، بھکاری بننا، اور اس کا دھیان کر کر کے پڑھنا اللہ اکبر کا۔ اور آج آپ نے بوتل اپنے پاس رکھی ہے پانی کی، اس پہ ہم دم کریں گے، بہت طاقتور عمل ہے یہ، ایسا نہیں ہے پانی اس پہ، یہ وہ پانی ہے، نیچے جو کولر ہیں زمزم کے، ان کے اندر تعویذ ہیں ان کے، اور وہ سارا نظام، یہ وہ پانی ہے۔ اللہ اکبر، کیا خیال ہے؟ جذبے متوجہ ہو گئے ہیں؟ طبیعت بے قرار ہے، بے چین ہے کہ بس اب پڑھیں؟ انتظار بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ انتظار کی شدت ہے؟ پہلے بتائیں پھر انتظار کی کیفیت کیا ہے، انتظار کا نظام کیا ہے؟ عہد سلیمانی کی جمعراتیں چل رہی ہیں اور ام سبیان کا زہر ختم کرنے کا نظام چل رہا ہے۔ آج اس نظام کے لیے ہم نے اللہ اکبر کی ضربیں لگانی اور کہنے کے مولا میں کمزور جنات طاقتور، میں کمزور جادو طاقتور، میں کمزور نظر بد طاقتور، میں کمزور حاسد شر طاقتور، میں کمزور گناہ طاقتور، میں کمزور وسوسے طاقتور، میں کمزور، مولا تو کمزور نہیں۔ جھونپڑی توڑ دی تھی بادشاہ نے اپنے محل کے لیے، مائی جب شام کو لکڑیاں چن کے آئی تو اپنی جھونپڑی پہ بیٹھ کے رو رہی تھی کہ اللہ میں نہیں تھی، تو تھا۔ ہائے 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 ہائے، بادشاہ نے محل بنایا نا تو جھونپڑی آئی، اس نے جھونپڑی توڑ دی، شام کو آئی تو جھونپڑی ٹوٹی ہوئی تھی، اور اس ٹوٹی جھونپڑی پہ کہتے کہ اللہ میں نہیں تھا، تو تھا، تو نے میری جھونپڑی کیوں نہ بچائی؟ اس کے درد کی کیفیتیں ایسی ہی کہ بجلیاں کڑکی، بادشاہ بھاگا، پاؤں پڑ گیا، اللہ کے واسطے جھونپڑی بنا کے دیتا ہوں، زیادہ ارداس فریاد نہ کر، میرے اوپر کائنات کے عذاب برس پڑے گا۔ اس استحضار، اس کیفیت کے ساتھ آج ہم نے اللہ اکبر پڑھنا ہے، پڑھنا ہے، پڑھنا ہے۔ بولیں اس کیفیت کے ساتھ، اس درد کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ،
अल्लाह अकबर पढ़ना है। आज का जिक्र खास यही है, आज का हमारा दर्द यही है, आज का हमारा दरमान यही है, आज का हमारा मरहम यही है, आज के हमारी फरियादें यही है, आज के हमारे जख्मों का मरहम यही है, आज हमारे दिल और कलेजे की ठंडक यही है, हमारी जिंदगी का सामान यही है, हमारी आखिरत का सामान यही है, हमारी कब्र का सामान यही है, हमारे आखिरी वक्त के कलमे का सामान यही है, हमारी रोजी रोटी इसी में से है, हमारा रिस्क सेहत इसी में से है, हमारी जिंदगी का चाल चलन इसी में से है, हमारा नूर राहत इसी में से है, हमारी जिंदगी इसी में, हमारी मौत उसी में। मुझे कुछ खबर नहीं थी तेरा दर्द क्या है या रब, तेरे आशिकों से सीखा तेरे संग दर पे मरना, मुझे आ गया है जीना, मुझे आ गया है मरना। आज पता चला कि अल्लाह अकबर पढ़ा कैसे जाता है, मांगा कैसे जाता है, दर्द कैसे होता है। दरूद पाक पढ़ते हैं, इससे पहले एक तो ऐलानात पे तवज्जो फरमाए। तस्बीह खाने का निजाम और मेरी नस्लों और इस सारे निजाम की नियत करके हामीम ला युनसरून 313 दफा पढ़ रहे हैं, या हफीज़ो या सलाम पढ़ रहे हैं, लक़द जाकुम सूरत तौबा की आयात पढ़ रहे हैं, और हर नमाज के बाद एक दफा सूरत अल-हाक़ुम अत-तकासुर, ये सारा निजाम पढ़ रहे हैं, और सूरत यूसुफ की आयत नंबर 80। तस्बीह खाने और अजमेरी महल को वुसअत दाएं बाएं देने के लिए 11 बार सुबह शाम। उज़्बेकिस्तान, समरकंद, बुखारा, ताशकंद का सफर है, फकीर के साथ चलें। सफर पे हैरत अंगेज रूहानी पैकेज, हैरत अंगेज कबूलियत के लम्हे, ताकतवर तरीन मुश्किलात के हल के वज़ाइफ जो वहां से मिले थे और हमारे पास आए थे, वहां से मिले थे, वहां हमारे पास आए थे, वहां चले। मेरे बड़े 1762 में बुखारा से आए थे, अपने बड़ों के पास, नाना दादा बाबा उनके पास, तो वहां से हमारे वज़ाइफ जितने भी सलासिल हैं वहीं से आए थे। तो इंशाअल्लाह उसमें बहुत ज्यादा यह मौका ज़ाया ना कीजिएगा। अगर आपके मसाइल और इमरजेंसी है, मुश्किलात हैं और दिल की मुरादें पूरी करना चाहते हैं, तो अपनी आमदनी में हर महीने तय करें कि मैंने अबकरी रिसाले बांटने हैं। जो किसी को खैर देता है उस झोली में पहले खैर आती है। फैसला करें कि मैंने अबकरी रिसाले हर महीने तकसीम करने हैं। इसमें आजम का अगला दम 12 रबीउल अव्वल सुबह होगा, उसका डब्बा ले लिया करें, उसमें बहुत ज्यादा तावीज और चीजें होती हैं। और पानी में बहाने वाले तावीज डालें, बहुत ताकतवर अमल है। सैलाब की नीयत, उसको रोकने की नीयत, पानी में बहाने वाले तावीज बहुत डालें। मेरी दरख्वास्त है, पूरी दुनिया में जहां हमारे मुखलिसीन हैं वो हमारे इस खित्ते के सैलाब की नियत करके। सूरत कुरैश यकम सफर से शुरू है, सूरत कुरैश, और 40, 70 या 1.25 लाख 12 रबीउल अव्वल तक बहुत ताकतवर अमल है। 11 और 12 रबीउल अव्वल यहाँ रूहानी ताकतें, रूहानी वज़ाइफ, रूहानी पैकेज, तो कोशिश करें 11 और 12 रबीउल अव्वल यहाँ गुजारें तस्बीह खाने में। आइंदा कराची में मुलाकातें 25, 26, 27 सितंबर, और रूहानी ऑपरेशन भी कराची में होगा। और अब अबकरी कार्टून बहुत ज्यादा देखें, बहुत ज्यादा फैलाएं। अबकरी कार्टून बहुत ज्यादा देखें और बहुत ज्यादा फैलाएं। 19 नवंबर को सवारब दरूद का चिल्ला होगा। अभी से उसकी तैयारी, अभी से उसकी तरतीब, और एक पोस्ट आने वाली है कि उसमें हम अक्टूबर के आखिर में, आज मैंने लिखवाया है कि वो हम खिदमत के लिए वहां सारे जमा होंगे। अभी से उसका फिक्र करें। बहुत बड़ा मजमा आता है, किसी के कदम मेरी खिदमत में पड़ जाएं, बस रब राजी हो जाएगा, रब राजी हो जाएगा इंशाअल्लाह। ये चीजें बहुत तवज्जो, तावीज़ात जिनको लिखने की खिदमत दी है वो तावीज़ात लिखते रहें, और जिनको कोई वज़ाइफ की खिदमत दी है वो वज़ाइफ जज्बों से करते रहें। और जो दुनिया में जहां
फितनों के जाल को तोड़ने का पूरा फिक्र कर रहे, आज के बाद वो अपनी फिक्र में जज्बे शामिल कर दें। मैं फिर कह रहा हूं, आज के बाद वो अपनी फिक्र में जज्बे शामिल कर दें। मैं फिर अर्ज करूंगा, जो फितनों के जाल को खत्म करने के लिए पूरी दुनिया में आज के बाद अपने जज्बों को, अपनी फिक्रों में जज्बों को शामिल कर दें। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। बूढ़े हैं या जवान, तस्बीह खाने में खिदमत और इबादत के लिए जिंदगियां वक्त करें। चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने यहाँ खिदमत और इबादत के लिए तस्बीह खाने में इंशाअल्लाह ताला। और पार्किंग का ख्याल किया करें। मुस्लिम गैर मुस्लिम सबके हकूक हैं, बहुत बहुत ज्यादा एहतियात करें। आने वाले बच्चों की हौसला अफजाई किया करें। ये बच्चे हमारी नस्लें हैं, इनको खिलौने, टाफियां, बिस्किट वगैरह दिया करें और इनकी थोड़ी सी नागवारी को बर्दाश्त किया करें। पानी सामने आपके है और पानी की बोतल सामने है, और अब हम दरूद पाक पढ़ेंगे। और इस पानी की बोतल को क्या करना है, आइंदा जुमेरात इस पानी की बोतल पे अला हजरमी, जो समंदर में जिनका प्याला गया था और वापस आया, तो आइंदा जुमेरात भी लाइएगा इस पे इंशाअल्लाह ताला। अब पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अब अल्लाहु अकबर का जिक्र होगा, पहले तवज्जो से सुने। इसी में दुआ भी होगी, इसी में आमीन भी होगी, इसी में गिड़गिड़ाना भी होगा, इसमें अपनी हाजतों चाहतों को अल्लाह से मनवाना भी होगा, और इसी से रिस्क, वुस्सत, बरकत, इज्जत, आफियत, अता, शफकत, राहत, रहमत, मेहरबानी, करम, इसी में सब कुछ होगा। बस जज्बों को आज आवाज दें, डूबे हुए जज्बों को आवाज दें, दर्द को आवाज दें, दो चार आंसू गिरा दें, कुछ सिसकियों की लड़ियां बहा दें, और उसकी रहमत, उसके करम को पूरी उम्मत के लिए मांगे, सारे आलम के लिए मांगे, और मुस्लिम गैर मुस्लिम सब के लिए डूब कर मांगे, और तवज्जो से मांगे और ध्यान से मांगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आमीन, आमीन। अब सख्त तसव्वुर करके उम्मे सिबियान जिन्नी का और जिन्नात का और जादू का और नजर बद का और मुसीबतों का सख्त तसव्वुर करके लाइलाज बीमारियों का पढ़ेंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے، نہ دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے، نہ دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے، تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے اللہ غیب سے برکت عطا فرما، رحمت عطا فرما، عنایت عطا فرما، اپنا کرم دے دے، اپنا فضل دے دے، بخشش کا سامان دے دے، غیبی نظام عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ اتنا بڑا مجمع رو رہا، سسک رہا، تیرے نام کی عظمتیں بلند کر رہا، تیرے نام کے قصیدے بیان کر رہا، تیرے نام کے ترانے کہہ رہا۔ اللہ اکبر، تجھے بہت پسند ہے، اللہ تجھے بہت پسند ہے، اللہ تجھے بہت پسند ہے۔ اپنی پسندیدگی کا واسطہ اپنی پسند کا واسطہ کرم فرما دے، رحم فرما دے، ہدایت دے دے، ایمان اخلاص دے دے، برکت عافیت دے دے، تنہائیوں سے بچا دے، بچا دے میرا اللہ، رحم فرما دے، کرم فرما دے، عطا دے دے، مشکلیں حل فرما دے، ناکامیاں دور فرما دے، اٹکے ہوئے کام پورے کر دے، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ اے اللہ بے اولادوں کو اولاد دے دے، بے گھروں کو گھر دے دے،
बेदरों को दर दे दे, बेसहारों को सहारा दे दे, अपनी खास रहमत दे, अपना खास करम दे, अपनी अता और इनायत दे, दुनिया भी दे, आखिरत भी दे, रिज़्क भी दे, सेहत भी दे, आफियत भी दे, दुनिया आखिरत की खैरी भी दे, खात्मा ईमान पे दे दे, पूरी उम्मत की बख्शिश कर दे, सारे आलम की बख्शिश कर दे, वतन की खैर बिन मांगे दे दे, अल्लाह अकबर की तासीर दे दे, अल्लाह अकबर का विजदान दे दे, अल्लाह अकबर के जज्बे दे दे, अल्लाह अकबर का ध्यान दे दे, और मौत तक यही दे दे, मौत के बाद नस्लों को दे दे, महरूमी से बचा, जिल्लत से बचा, इल्लत से बचा, किल्लत से बचा, अता से, अता से, अता से, अता से कभी महरूम न फरमा, कभी महरूम न फरमा। आमीन आमीन आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी अल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अज़वाजिहि व बनातिहि व अहल बैतिहि व इतरतिहि व अहल बैतिहि व इतरतिहि व अहल बैतिहि व इतरतिहि अजमाइन। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।